बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। और सुबह सुबह की बरोज़ पीर की खबर ये है, बल्कि खबरों में खबर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो जनरल सेक्रेटरी ना उमर अयूब साहब, वो ISI और MI के अफसरान से राब्ते में हैं। और ये बहुत बड़ा तगड़ा इल्ज़ाम है, कोई आम आदमी नहीं लगा रहा, इनकी पार्टी के ही बहुत ज़्यादा करीब शख्स, जी हाँ, जो तनख्वाहदार हैं वो साहब ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं। इसकी डिटेल में आना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब साहब से मुतालिक। दूसरा, आज 3 जजेस हुकूमत को सरप्राइज़ दे सकते हैं, ठीक है, और ऐन मुतवक्के है, हिला सकते हैं बाकायदा तौर पर हुकूमत को। गंदम स्कैंडल पर आज अनवारुल हक काकड़ साहब को एक सरप्राइज़ मिलने वाला है, ये भी मैं आपको अंदर की खबर दे रहा हूँ। आज एक रिपोर्ट शहबाज शरीफ साहब के पास जानी है और फिर वो रिपोर्ट लेके उन्होंने अपने भाई नवाज शरीफ साहब के पास आना है, ठीक है जी। उस रिपोर्ट में कौन सा बयानिया मुरतब करना है, नवाज शरीफ साहब की तैयारी क्या है, वो सब की सब मैं आपके सामने गोशगुजार करने लगा हूँ। शाहिद खकान अब्बासी ने मरियम बीबी साहबा की हुकूमत पर करप्शन का इल्ज़ाम लगा दिया पंजाब हुकूमत पर, क्योंकि उनको इन और आउट तो सारे पता है। इसको भी आपके सामने डिस्कस करता हूँ। इंटरेस्टिंग व्लॉग होने जा रहा है। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता बहाल रहे, और कमेंट सेक्शन में कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। सूरत हाल इंटरेस्टिंग हो गई जी। शेर अफजल मरवत साहब के फोकल पर्सन है जी, बल्कि उनके पर्सनल सेक्रेटरी हैं वजाहत समी। शेर अफजल मरवत साहब को मीडिया में आना है, नहीं आना, किस प्रोग्राम में आना है, किस प्रोग्राम में नहीं आना, अपीयरेंस कैसी है, क्या डील है, ये सब के सब यही मामला डील करते हैं। शेर अफजल साहब कितने अरसे तक बाहर रहेंगे, मीडिया पे नहीं आएंगे, ये सब चीज़ें इन्होंने डिसाइड करनी है। यानी शेर अफजल साहब से मुलाकात या मुज़ाकरात या गुफ्तगू के लिए ना प्रोग्राम में इन्वाइट करना हो तो वजाहत समी साहब, मेरे भी प्रोड्यूसर जब शेर अफजल मरवत साहब को कॉन्टैक्ट करते हैं तो पहले वजाहत समी साहब को ही कॉन्टैक्ट करते हैं ताकि प्रोग्राम में उनसे बात की जाए। तो वजाहत समी साहब शेर अफजल मरवत साहब से मेरा रब्ता करवाते हैं। वजाहत समी साहब ने बड़ी ख़तरनाक स्टेटमेंट दी है। अब शेर अफजल मरवत का तनख्वाहदार है, उनका करीब आदमी है, इसलिए आम बात नहीं है, नोटिसेबल बात है। उन्होंने सबसे पहले कलमा पढ़ के ट्वीट किया, कलमा लिखा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, और ट्वीट किया कि मैं कलमा पढ़कर कहता हूँ कि हमारी पार्टी के सीनियर ओहदेदारान, ख़ासकर सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उमर अयूब ISI और MI के अफसरान से मुकम्मल राब्ते में, कोट एंड कोट कर रहा हूँ, अपनी तरफ से कुछ नहीं बोलते जी, मुकम्मल राब्ते में, और हमारी तंजीम को वही अफसरान जो इनसे राब्ते में, वही अफसरान कंट्रोल कर रहे हैं। इमरान खान की रिहाई और चोरीशुदा मैंडेट के लिए तहरीक जानबूझकर पार्टी शुरू नहीं की जा रही, पार्टी की तरफ से शुरू नहीं की जा रही। वर्कर्स को सिर्फ बयानबाजी और प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए थोड़ा ठंडा रखा जाता है। KPK में तकरीबन हर हफ्ते इमरान खान साहब की रिहाई के लिए एहतजाज किया जाता है, लेकिन पंजाब और सिंध की लीडरशिप ISI के अफसरान के हाथों मुकम्मल कंट्रोल्ड है। इन अफसरान ने लीडरशिप को मुकम्मल प्लान बता के दिया हुआ है, ISI और MI के अफसरान ने लीडरशिप को मुकम्मल प्लान बना के दिया हुआ है कि इन्होंने अगले चंद माह क्या करना है और साल में क्या कुछ करना है, और हुकूमत किस तरह चलानी है। हुकूमत किस तरह चलानी है, हुकूमत तो KPK की है, ठीक है जी, किस तरह चलानी है, यानी अली अमीन गंडापुर साहब से मुतल्लिक वो कह रहे हैं कि किस तरह चलानी है, ये ISI और MI के अफसरान बताते हैं। लीडरशिप को रेड लाइन पर ब्रीफिंग दी गई है कि ये रेड लाइन है, जिसमें यह भी कहा गया है कि कोई भी एहतजाजी तहरीक शुरू नहीं होनी चाहिए। MI और ISI के अफसरान कह रहे हैं, बकौल इन साहब की क्या नाम है, वजाहत समी साहब, पर्सनल सेक्रेटरी टू शेर अफजल मरवत, कोई भी तहरीक शुरू नहीं होनी चाहिए कि IMF या बैरून ममालिक के सरमायाकारों को लगे कि पाकिस्तान में अनारकी या अफरा तफरी है। यह भी बताया गया है कि अच्छे बच्चों की तरह इस रेड लाइन के अंदर जो मर्जी करो, अगर रेड लाइन क्रॉस करी तो फिर से गिरफ्तार कर लिए जाओगे। अच्छा जी, इधर वजाहत समी साहब कहते हैं कि ये ख़तरनाक बात है। वो कहते हैं इस किस्म की लीडरशिप से जल्द अज जल्द जान छुड़ानी होगी, वरना ये इमरान खान साहब को बाहर नहीं आने देंगे। ये अपनी पार्टी पर बैकफायर है जी। वो कहते हैं इस लीडरशिप से जान छुड़ानी होगी। और सर ख़तरनाक बात है, क्योंकि ये आम आदमी बात करो तो ना मैं इसको इग्नोर कर देता, ये बात इग्नोरेबल है नहीं। शेर अफजल मरवत साहब का फोकल पर्सन ये बात कर रहा है, जो हर वक्त उनके साथ होता है। या तो शेर अफजल मरवत साहब के नोटिस में ये बात, अगर नोटिस में नहीं है या तो शेर अफजल साहब खुद करवा रहे हैं, वरना शेर अफजल मरवत साहब को ही अपना तनख्वाहदार बंदा, इसको पता नहीं मैं ऐसी बात करूँगा तो निकल जाऊँगा।
سر اس کو نہیں اندازہ کہ میں اتنا بڑا الزام پارٹی کی لیڈرشپ کے اوپر لگا رہا ہوں؟ تو سر کچھ نہ کچھ تو آج ان کو کرنا پڑنا ہے، انصاف کا یا کوئی عدد یہ ہے معاملہ سر. جب لیڈرشپ اندر ہونا پھر اس طرح کی چیزیں تو باہر نکلتی ہیں، باتیں تو نکلتی ہیں. یہ تو طے ہے کہ جن طاقتور کہہ کے میں آپ سے بات کرتا ہوں نا، وہ طاقتور ہیں نا، تو ان کے یہ ٹولز بھی ہیں نا، یہ سب چیزیں انہوں نے استعمال بھی کرنی ہے. وہ بھی تو آرام سے تو نہیں بیٹھے ہوئے چلو دیکھتے ہیں اب کیا کرتی پی ٹی آئی، نہیں ایسے تو نہیں بیٹھے ہوئے. وہ بھی اپنی حرکات کریں. کیا پتہ اس وجہ سمی کی شکل میں کر رہے ہو یا وجہ سمی کی انفارمیشن کی شکل میں کر رہا ہوں. کر تو رہے آرام سے تو نہیں بیٹھیں گے نا. تو انہوں نے بھی تو ایک اپنا سرٹن انپٹ دینا ہی دینا ہے. چھوڑ دیا تو پھر تو یہ پاکستان تحریک صاحب تو بہت چیزوں کے ساتھ آگے آ چکی ہے. اب آگے سنیں جی، یہ تو ایک الزام ہے. ادھر گندم سکینڈل میں آج رپورٹ پیش کی جانی ہے. ایک تو شہباز شریف صاحب کو پیش کرنی ہے کمیٹی کے سربراہ نے کہ اس کا ذمہ دار کون تھا گندم امپورٹ سکینڈل میں. پھر شہباز شریف صاحب نے نواز شریف صاحب کو کرنی ہے یہ رپورٹ پیش آج. نواز شریف صاحب نگران حکومت کے خلاف جو میرے پاس اطلاع ہے ان کے خلاف ایک بڑا ہیوی بیانیہ بنانے کا سوچ رہی ہے. ایک سوچ پائی جاتی ہے، یعنی مزاحمتی بیانیے کا سوچ رہی ہے. ٹھیک ہے، نگران حکومت مزاحمتی بیانیہ کیونکہ وہ سب انہی کی تھی، بڑے گھر کی ہی تھی یہ سارا نگران سیٹ اپ. اس سے پہلے لیکن اس سے پہلے ایک بیان ضرور آیا نا، نگران وزیر فوڈ سیکورٹی جو اس وقت تھے نا کاکڑ صاحب کے زمانے کے، ڈاکٹر کوثر عبداللہ، انہوں نے بتایا کہ 11 ستمبر کو آٹے جب وہ آئے تھے اقتدار میں 11 ستمبر کو تو آٹے کی سمری پہلے سے جا چکی تھی. یعنی ہم سے پہلے پی ڈی ایم 1 کی جو حکومت تھی نا شہباز شریف صاحب کی، وہ آٹے کی سمری پہلے بھیجی جا چکی تھی. جب انہیں پتہ چلا تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس گندم وافر مقدار میں ہے. یعنی وزیر فوڈ سیکورٹی کہتے ہیں کہ مجھے پتہ چلا تو میں نے کہا نہیں، ہمارے پاس گندم وافر مقدار میں ہے، یہ امپورٹ کی ضرورت نہیں ہے. انہوں نے کہا پھر ای سی سی نے، یعنی ساری بات ہے انوار اللہ کاکڑ صاحب کی ای سی سی نے، پھر ای سی سی نے پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے یہ گندم درآمد کی باہر سے، جو کہ میری جوریڈکشن میری ڈومین میں نہیں آتی. تو اس کے علاوہ آج اب ای سی سی نے بھی بتا دیا، انہوں نے کہا تجاویز سامنے آئی تھی پچھلی ای سی سی کے سامنے، بشیر چیمہ صاحب نے تجاویز بھیجی تھی، لیکن شہباز شریف صاحب نے نا اس کو مؤخر کر دیا تھا. اس حکومت میں منظور ضروری تھی امپورٹ کرنے کی، لیکن شہباز شریف صاحب نے آخری وقت میں اس کو مؤخر کر دیا تھا. بعد میں کاکڑ صاحب نے اس کی منظوری تھی. تو آج کاکڑ صاحب کے لیے نا کچھ دروازے کھلنے والے ہیں، کچھ چیز ان کے گلے پڑنے والی ہے. اللہ کرے پڑھے ان کے تو یہ بتائیں کہ انہوں نے وہ جو فارم 47 میں میں نے منہ کھول دیا تو آپ کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی نا. میں چاہتا ہوں ذرا چھپنے کی جگہ نہ ملے، یہ مزید ننگے ہوں، بلکہ ان کی کھار اتر جائے گی، اتنا ننگے ہوں یہ جو انہوں نے پاکستان کے عوام کے مینڈیٹ کے ساتھ کیا ہے. اگر کیا ہے تو یہ سب کچھ سامنے آئے، ان کو بھی پاگل کریں تو مزہ ہی آ جائے. یہاں تو یہ چیز ہے. ادھر نگرانوں کا آپ کو پتہ معاملہ چل رہا ہے، یہ اس فوڈ سیکورٹی وغیرہ والا. تو شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا اس وقت پنجاب میں مریم نواز صاحبہ کی حکومت میں جو باردانہ ہے نا، وہ فی بیگ پنجاب حکومت 500 روپے رشوت کے ساتھ دے رہی ہے. اور یہ جو گندم سستی کہہ رہے اور آٹا سستا کہہ رہے 3900 روپے کا وعدہ تھا حکومت کے اس گندم کو خریدنے کا، مگر کسان سے نہیں خرید رہے. اور کسان 2500 روپے کی یہ بوری بیچ رہا ہے، جس کی وجہ سے یعنی میں نے سستی روٹی اور سستی آٹے کا بھی نا بے نقاب کر دیا کہ کسان اپنی مجبوری میں یہ بیچ رہا ہے. گورنمنٹ کا کوئی اقدام نہیں ہے، تو رنگ بازیاں بند کریں اکارڈنگ ٹو شاہد خاقان عباسی صاحب. آج کا دن سپریم کورٹ میں پاکستان کی تاریخ کا ایک اہم ترین کیس ہے، کوئی شک نہیں، یہ سماعت ہونے جا رہی ہے. اس کیس نے آئندہ کے حالات کی ڈائریکشن طے کرنی ہے. مخصوص نشستوں کا یہ کیس ہے جی، اور معاملات طے ہونے آج. اور بقول نجم سیٹھی صاحب کہ اگر پاکستان تحریک صاحب کوئی مخصوص نشستیں سپریم کورٹ دے دیتی ہے، مل گئی، تو جو اصلاحات عدلیہ چاہ رہی ہے نا وہ نہیں ہو پائے گی. جس کی سینئرٹی 65 سال 68 سال، ہاں جی، انہیں کہا وہ نہیں ہو پائے گی. نجم سیٹھی صاحب کے کہنے کا مطلب ہے کہ ان نشستوں پر نظریہ ضرورت کے تحت فیصلہ دے سکتی ہے اپنے فائدے کو دیکھتے ہوئے سپریم کورٹ. ان کا یہ باتوں کا لب لبا مطلب یہ نکلا ہے. بہرحال کیس اہم ہے. جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس اطہر من اللہ صاحب کر رہے ہیں. اور آج کی سماعت میں پتہ چل جائے گا ججز کا موڈ کیا ہے، یہ پتہ چل جائے گا انہوں نے سماعت کو لے کے کیسے چلنا ہے. تو لیٹس سی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.